आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 11 अप्रैल की टॉप न्यूज। चीफ मिनिस्टर की कल दावत इफ्तार में 7,000 मदोइन के लिए इंतजामात किए गए। चीफ मिनिस्टर केसीआर की जानिब से 12 अप्रैल को लाल बहादुर स्टेडियम में दावत इफ्तार की तैयारी तेजी से जारी है। 13,000 मदोइन के लिए इफ्तार का एहतमाम किया जाएगा, जिसमें 6,000 अहम शख्सियतें शामिल रहेगी। वजीर अक़लियती बहबूद के ईश्वर ने वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली के हमरा आज लाल बहादुर स्टेडियम का दौरा किया और मुख्तलिफ महकमात के ओहदेदारों के साथ इंतजामात का जायजा लिया। चीफ मिनिस्टर की जानिब से दावत इफ्तार की तारीख अचानक तय किए जाने के सबब ओहदेदारों को हंगामी तौर पर कामों के अंजाम दही के मसरूफ देखा गया। हुकूमत के मुशीर AK खान, सदर नशीन तेलंगाना वक्फ बोर्ड मसीउल्लाह खान, सदर नशीन तेलंगाना हज कमेटी मोहम्मद सलीम, सदर नशीन अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन इम्तियाज इसहाक, डायरेक्टर अक़लियती बहबूद B शफीउल्लाह, कलेक्टर हैदराबाद अमोय कुमार के अलावा सेक्रेटरी अक़लियती बहबूद अहमद नदीम, कमिश्नर GHMC लोकेश कुमार, बरकी आबरसानी, R&B हेल्थ और दीगर महकमात के ओहदेदारों ने इजलास में शिरकत की। वजीर अक़लियती बहबूद ने कहा कि हर साल की तरह चीफ मिनिस्टर ने बड़े पैमाने पर दावत इफ्तार का फैसला किया है। स्टेडियम में 3 अलहदा गोशे तैयार किए जाएंगे जो VVIP, VIP और आम मदोइन के लिए होंगे। BRS कारकुनों और दीगर मदोइन को आम जुमरे में रखा जाएगा। उलमा व मशाइखीन, ग्रेटर हैदराबाद के अरकानी असेंबली और कौंसिल, रिटायर्ड IAS, IPS ओहदेदारों और रियासती वुज़रा को दावत नामों के रवानगी के सिलसिले में ओहदेदारों को जिम्मेदारी दी गई है। सालारजंग म्यूजियम में 1 मई से समर आर्ट कैंप का इनाक़ाद। सालारजंग म्यूजियम अपनी तालीमी सरगर्मियों के तहत 1 मई से 17 मई तक स्कूली बच्चों के लिए समर आर्ट कैंप 2023 का इनाक़ाद करेगा। 8 से 15 साल की उम्र के बच्चों को कैंप में शिरकत के लिए मदऊ किया जाता है। तलबा को उनकी उम्र की बुनियाद पर जूनियर्स 8 से 11 साल और सीनियर्स 12 से 15 साल के जुमरे में तकसीम किया जाएगा। हक़ाइक़ की जांच, हैदराबाद मेट्रो की टिकट सिर्फ उर्दू में शाये होते हैं। तेलंगाना हुकूमत के फैक्ट चेक पोर्टल ने वाज़ेह किया है कि हैदराबाद मेट्रो की टिकट सिर्फ उर्दू जुबान में शाये होने का प्रोपेगेंडा मुकम्मल तौर पर गलत है। फैक्ट चेक पोर्टल ने वाज़ेह किया है कि अवाम की सहूलत के लिए टिकट 4 जुबानों में जारी किए जाते हैं, यानी तेलुगु, हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू। टिकट खरीदारों के पास इख्तियार है कि वो अपनी पसंद की जुबानों में जुबानों में से किसी का इंतखाब करे। हुक्काम के मुताबिक कई ममालिक बिलखुसूस सियाहती मकामात पर टिकटों को मुख्तलिफ जुबानों में शाये करना एक आम अमल है। ये मुख्तलिफ ममालिक से आने वाले ज़ायरीन की सहूलत को यकीनी बनाने के लिए किया जाता है। हैदराबाद के पुराने शहर में बाइक रेसिंग और स्टंट्स 6 बच्चे पकड़े गए। हैदराबाद के पुराने शहर में अवामी मकामात पर बाइक रेसिंग और करतबबाजी करने वाले 6 बच्चों को पुलिस ने पकड़ लिया। सईदाबाद, मलकपेट और चंचलगुड़ा इलाकों में लड़कों की जानिब से सड़कों पर बाइक रेसिंग और करतबबाजी यानी स्टंट्स किए जा रहे थे। लड़के लापरवाही से गाड़ी चला रहे थे और करतब दिखा रहे थे। वो इस तरह की हरकतें मकबूलियत के लिए सोशल मीडिया यानी इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर पोस्ट कर रहे थे। कमिश्नर टास्क फोर्स ने CCTV कैमरों की मदद से इस तरह की हरकतों में मुलव्विस लड़कों को पकड़ लिया गया। उन बच्चों के माँ बाप और जिम्मेदारों को भी पुलिस ने नोटिस जारी की। अरमान मलिक हैदराबाद में कचाकच भरे हुजूम के सामने लाइव प्रोग्राम किया। ग्लोकार और स्टार परफॉर्मर अरमान मलिक ने LB स्टेडियम में हुजूम के सामने स्ट्रेट हाउस के ज़ेरे एहतमाम एक खुसूसी कंसर्ट में लाइव प्रोग्राम किया, जो शहर के मारूफ रजाकार तंजीम तलबा के जरिए शुरू की गई थी। इस शो में अदाकारा सामंता रूथ प्रभु ने भी शिरकत की। असदुद्दीन ओवैसी ने तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की डायरी का रस्मी इजरा किया। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने रियासत तेलंगाना के उर्दू सहाफियों को दरपेश मसाइल की यकसोई के लिए हुकूमती सतह पर नुमाइंदगी करने का तयक्कुन। हैदराबाद में आज तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की डायरी का रस्म इजरा अंजाम देते हुए ये बात कही। इस मौके पर तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन
صدر MA ماجد، جنرل سیکریٹری سید غوث محی الدین، نائب صدور حبیب علی جیلانی، سید عظمت علی شاہ و دیگر بھی موجود تھے۔ TUWGF کی جانب سے ریاست کے اردو صحافیوں کے مسائل پر مبنی یادداشت صدر مجلس اسد الدین اویسی کو پیش کی گئی، جس میں ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ اردو صحافیوں کو تیلگو جرنلسٹ کے مماثل منڈل سطح ایگریڈیشن کارڈ منظور کیا جائے۔ ریاستی اور ضلع سطحی ایگریڈیشن کمیٹی میں باقاعدہ ایک اردو صحافی کی شمولیت۔ GHMC حدود میں DUWGF اردو جرنلسٹ بھون کی تعمیر کے لیے اراضی مختص کی جائے۔ اردو صحافیوں کو ڈبل بیڈ روم مکان اور رہائشی پلاٹ منظور کیا جائے۔ DUWGF نے اردو صحافیوں کے ان دیرانہ مسائل پر حکومت سے پر اثر نمائندگی کرنے کی خواہش کی، جس پر صدر مجلس اسد الدین اویسی نے مثبت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے حکومت سے نمائندگی کا تیقن دیا۔ ساتھ ہی انہوں نے ریاست کے اردو صحافیوں کے پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں اضافہ اور ان کے مسائل کے حل کے لیے تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کے جدوجہد و کاوشوں کی ستائش کی۔ ماہ رمضان کی ابتدا سے مملکت سعودی عرب کا موسم مسلسل غیر متوقع چل رہا ہے۔ مسجد حرام مکہ مکرمہ میں بارش کے دوران عمرہ زائرین کے طواف کے مناظر کی ویڈیوز اور تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ العربیہ نیٹ اور عکاس کے مطابق عمرہ زائرین نے موسلا دھار بارش کے باوجود خانہ کعبہ کا طواف جاری رکھا۔ اس موقع پر زائرین نے بارش کو اللہ کی رحمت قرار دیا، دل کی گہرائی سے دعائیں کرتے ہوئے آبیدہ ہو گئے۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے ماتحت ایمرجنسی امور اور امن و سلامتی کے محافظ ادارے کی ٹیموں نے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے۔ حرمین انتظامیہ نے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 200 سے زیادہ انچارج اور 4000 صفائی کارکنان تعینات کیے۔ 500 سے زیادہ گاڑیاں صفائی کے لیے دی گئی ہے۔ علاوہ ازیں پیر کو مکہ مکرمہ شہر میں مختلف مقامات پر بارش کے بعد میونسپلٹی کی ٹیمیں بارش کی نکاسی کے لیے تمام نشیبی مقامات، سڑکوں اور چوراہوں پر تعینات رہی۔ IPL 2023 میں لکھنؤ سپر جائنٹس نے رائل چیلنجرز بنگلور کو دی شکست۔ لکھنؤ میں جائنٹس نے انڈین پریمیئر لیگ یعنی IPL 2023 میں پیر کو ایک دلچسپ مقابلے میں رائل چیلنجرز بنگلور کو 1 وکٹ سے شکست دے دی۔ فاف ڈو پلیس، وراٹ کوہلی اور گلین میکسویل نے پہلی اننگز میں 50 بنائی۔ دوسری اننگز میں LSG نے مارکس اسٹوئن اور نگولنس پورن کی اننگ کی بدولت میچ جیت لیا۔ بنگلور کے کپتان فاف ڈو پیلس نے 115 میٹر لمبا چھکا لگایا۔ نکولس پوران نے 15 گیندوں میں 50 اور آیوش بدونی نے 19ویں اوور میں چھکا لگا کر وکٹ حاصل کی۔ اس کے ساتھ ہی ہرشل پٹیل نے نان اسٹرائکر کو رن آؤٹ کر کے میچ جیتنے کا موقع گنوا دیا۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے ملک کے 3 قومی جماعتوں کو جھٹکا دیا ہے، جس کے تحت الیکشن کمیشن نے CPI، TMC اور NCP پارٹیوں کے قومی حیثیت ختم کر دی گئی ہے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے ان تینوں جماعتوں سے قومی پارٹی کا درجہ ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جولائی 2019 میں مرکزی الیکشن کمیشن نے NCP، DMC اور CPI پارٹیوں کو وجہ بتاؤ نوٹس جاری کیا۔ اس نے وضاحت طلب کی کہ کیوں اس سال لوک سبھا انتخابات میں ان کی کارکردگی کے بعد متعلقہ پارٹیوں کی قومی پارٹی کی حیثیت کو منسوخ نہیں کیا جانا چاہیے، جس کے بعد 3 جماعتوں کی قومی حیثیت منسوخ کر دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی مرکزی الیکشن کمیشن نے عام آدمی پارٹی کو خوشخبری سنائی ہے، لیکن کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ عام آدمی پارٹی کو بطور قومی پارٹی کا درجہ دیا جائے گا۔ حال ہی میں مرکزی الیکشن کمیشن نے عام آدمی پارٹی کو قومی پارٹی کا درجہ دینے کا فیصلہ کیا ہے، جو کئی ریاستوں کے انتخابات میں اپنے ووٹوں کا حصہ بڑھا رہی ہے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے اتر پردیش میں RLD پارٹی کو جھلک دی ہے، پارٹی کی حیثیت واپس لے لی۔ اس کے ساتھ ہی مغربی بنگال میں ریولیوشنری سوشلسٹ پارٹی کی ریاستی پارٹی کی حیثیت بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ مرکزی الیکشن کمیشن نے آندھرا پردیش میں BRS کی ریاستی پارٹی کی شناخت منسوخ کر دی۔ منی پور میں PDA اور پٹنچیرو میں PMK پارٹی کی بھی ریاستی حیثیت کو منسوخ کر دیا ہے۔ دوسری طرف میگھالیہ میں وائس آف پیپلز پارٹی کو ریاستی پارٹی کا درجہ دیا گیا ہے۔ لوک جن شکتی پارٹی رام ولاس کو ناگالینڈ میں ریاستی پارٹی کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے۔ ٹیپرا موٹا پارٹی کو تریپورہ میں ریاستی پارٹی کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے۔ یہ تھی 11 اپریل کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔